آپ کو معلوم ہے کہ میرا آپ کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ گجرانوالہ والوں آپ کو معلوم ہے کہ نواز شریف کا آپ کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ آپ کی آواز مجھ تک نہیں پہنچ رہی، ذرا زوردار آواز سے بتاؤ۔ یہ ٹھیک تھا۔ میرا آپ کے ساتھ بڑا گہرا رشتہ ہے، اور کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ میری آواز آپ تک نہ پہنچے اور آپ کی آواز مجھ تک نہ پہنچے، لیکن وہ اپنے مقاصد میں، اپنے مذموم مقاصد میں ناکام رہیں گے، کیونکہ میرا آپ کے ساتھ بڑا گہرا رشتہ ہے، بڑا انمول رشتہ ہے۔ اور میں جب بھی گجرانوالہ آیا، مجھے آپ لوگوں نے بڑی محبت دی، اور آج تو آپ نے گجرانوالہ نے کمال کر دیا ہے، کمال۔ میں اس محبت کی گرمائش ہزاروں میل دور محسوس کر رہا ہوں۔ گجرانوالہ نے ہمیشہ نواز شریف کے ساتھ والہانہ محبت کی ہے۔ آج تو آپ بے مثال محبت کا ثبوت دے رہے ہیں، اور آج آپ کو معلوم ہے کہ 3 سال کے بعد آج میں آپ سے مخاطب ہو رہا ہوں۔ ان 3 سالوں میں بہت کچھ بدل گیا۔ میں جن چہروں کو ہنستا مسکراتا چھوڑ کر گیا تھا، وہ چہرے آج مجھے اداس نظر آ رہے ہیں۔ میں اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کے چہروں پر پھیلی ہوئی پریشانی دیکھ کر بہت دکھی ہو رہا ہوں۔ کیا بتاؤں؟ دل تو چاہتا ہے کہ نواز شریف آپ کے درمیان آ کر بیٹھے، آپ سے کہے کہ مجھے اپنے دل کا حال سناؤ، کچھ میری سنو، کچھ اپنی سناؤ، اور آپ سے پوچھوں کہ وہ چمکتے جمکتے چہرے جو میں چھوڑ کر آیا تھا کہاں چلے گئے؟ ان چہروں کی رونقیں کہاں چلی گئیں؟ اور آپ کس حال میں ہیں؟ مجھے بتائیں، آپ کس حال میں ہیں؟ آپ پر کیا بیت رہی ہے؟ وقت کیسے گزر رہا ہے؟ اپنے بال بچوں کی سناؤ، وہ کس حال میں ہیں؟ روزگار ہے یا نہیں ہے؟ چولہا جلتا ہے یا بجھ گیا ہے؟ 2 وقت کی روٹی بھی ملتی ہے یا نہیں ملتی؟ گھر میں آٹا، چینی، دال ہے یا نہیں ہے؟ بجلی اور گیس کا بل دیتے وقت آپ پر کیا گزرتی ہے؟ سنا ہے بجلی کا بل دیتے وقت آپ کے آنسو نکل آتے ہیں، یہ بات صحیح ہے؟ ابھی چند دن پہلے میں لوگوں کے جذبات سن رہا تھا، ٹی وی پر بھی اور سوشل میڈیا پر بھی ان کی باتیں سن رہا تھا، ان کے آنسو نکل رہے تھے جب وہ بجلی کی بل کی بات کر رہے تھے۔ لیکن اب تو سنا ہے کہ دوائیاں بھی آپ کی پہنچ سے باہر ہو گئی ہیں، اور دوائیاں 250% مہنگی ہو گئی ہیں۔ یہ بات درست ہے؟
आपको मेरी आवाज पहुंच रही है? आज गरीब और बीमार आदमी कहां से अपना इलाज करवाता है, कैसे इलाज करवाता है? देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, मुक्का तेरा सोनियाजी, मुक्का तेरा सोनियाजी, मुक्का तेरा सोनियाजी। पीडीएम जिंदाबाद, पीडीएम, पीडीएम, पीडीएम। खादे मिल्लत इस्लामी हजरत मौलाना फजलुर रहमान, बिलावल भुट्टो साहब, मरियम नवाज साहिबा। मौलाना फजलुर रहमान साहब को वेलकम कहता हूं, उनको खुशामदीद कहता हूं, और मौलाना साहब की खिदमत में गुजारिश करना चाहता हूं कि मैं अभी 3-4 मिनट पहले मौलाना साहब मैंने अपनी गुफ्तगू शुरू की है। मुझे बहुत खुशी है कि आप तशरीफ़ ले आए हैं, और मैं आपको दिल की गहराइयों से आपको खुशामदीद कहता हूं, अपनी तरफ से भी और ये पीडीएम के जलसे की तरफ से भी और पूरे पंडाल की तरफ से भी। तो मैं बात कर रहा था कि आज तो दवाइयां भी पहुंच से बाहर हो गई हैं, और गुर्दे के मरीज, गरीब मरीज डायलिसिस भी नहीं करा सकते, जो हमारे जमाने में मुफ्त था। और आज सुना है कि 5,000 रुपए वसूल किए जाते हैं। इन परेशान हाल गुर्दों के मरीजों से ये किधर जाए? इस महंगाई के तूफान में तो आज बच्चों को स्कूल भेजने के लिए भी आप के पास पता नहीं फीस है या नहीं है, इलाज कहां से कराएंगे, और बच्चों की किताबों और कपड़ों के लिए पैसे हैं या नहीं है। अभी सर्दियां आ रही हैं, उनके लिए गर्म कपड़ों के लिए आपके पास पैसे हैं या नहीं है? मुझे जरा बताएं, ये पता लगना चाहिए मुझे। और जो लोग किराए के मकान में रहते हैं, वो आजकल किराया कहां से दे रहे हैं? गरीब बेटियों की शादियां कैसे हो रही हैं? सुना है सोने की कीमत 1,10,000 रुपए तोला हो गई है। कोई मुझे बताएगा कि बच्चियों के हाथ कैसे पीले होंगे, कैसे वो अपनी शादी रचा सकेंगे? रुपए की कदर मिट्टी में मिल गई है, मिट्टी में। और जैसे जैसे रुपए की कीमत गिरती है, हर पाकिस्तानी गरीब से गरीब तर होता चला जाता है। बाजार में 100 रुपए लेकर जाने वाला शख्स मुझे बताए कि 100 रुपए में क्या मिलता है, 100 रुपए में कुछ आता भी है या कुछ खरीदा भी जाता है या नहीं। और फिर मुझे बताएं कि मेहनत कशों का क्या हाल है, जिनकी आमदनी 20,000 रुपए या उससे कम है, वो कैसे जिंदगी गुजार रहा है, वो कैसे गुजारा कर रहा है। जो कहते थे हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे, उन्होंने तो 1.5 करोड़ लोगों को बेरोजगार कर दिया है। मैंने तो अभी 20,000 रुपए वाले आमदनी के लोगों की बात की थी, लेकिन जो बेरोजगार हैं वो कैसे जिंदगी गुजार रहे हैं? मुझे जरा बताएं। मेरे दिल पे हाथ पड़ता है जब मैं ये सोचता हूं कि जो बेरोजगार हैं, जरिया आमदनी कोई नहीं है, घर का किराया भी देना है, माँ बाप के लिए, बूढ़े लोगों के लिए दवाइयां भी लानी है, बच्चों को स्कूल भी पढ़ाना है, रोजमर्रा के अखराजात भी बर्दाश्त करने हैं, बिजली का बिल भी देना है, गैस का बिल भी देना। वो क्या कर रहा है? वो किसके पास बेचारा जाके अपनी फरियाद करता है?
انہوں نے تو کہا تھا کہ ہم 50 لاکھ گھر دیں گے. مجھے بتایا جائے کیا کسی کو ایک بھی گھر ملا ہے؟ کسی کو ایک بھی گھر دیا ہے؟ پھر آج مجھے بتائیں کہ کاشتکار ان کا کیا حال ہے؟ ان کی گزر اوقات کیسے ہو رہی ہے؟ سنا ہے کھادیں بہت مہنگی ہو گئی ہیں، بجلی بہت مہنگی ہو گئی ہے. آئے دن روز سنتے ہیں کہ آج بجلی اتنی مہنگی ہو گئی، آج اتنی مہنگی ہو گئی. تاجروں کا کیا حال ہے؟ تاجر کیسے گزارا کر رہے ہیں؟ کاروبار چل بھی رہے ہیں یا بند ہیں؟ سنا ہے، میں نے سنا ہے کاروباری حالات بہت خراب ہیں. نواز شریف آپ کے ایک ایک دکھ اور تکلیف سے واقف ہے، اسے آپ کے ایک ایک آنسو کا احساس ہے. یقین مانیے نواز شریف کا دل روتا ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ غریب آدمی ان مصیبتوں میں گرفتار ہے. میری راتوں کی نیند چلی جاتی ہے جب مجھے یہ خیال آتا ہے کہ آپ کے بچے بھوکے سوتے ہیں. میرا دل روتا ہے جب بجلی کا بل آپ پر بجلی بن کر گرتا ہے. آپ کو پہنچایا جانے والا ہر زخم نواز شریف کے دل پر لگتا ہے. ابھی 3-4 روز پہلے مجھے معلوم ہوا کہ روٹی 10 روپے کر دی گئی ہے. کیا یہ بات درست ہے؟ میرے بھائیوں مجھے بتاؤ، روٹی واقعی 10 روپے کر دی گئی ہے؟ بھائی 71 سال لگے، یہ غور سے سنو میری بات، 71 سال لگے آٹے کو 35 روپے کلو تک آتے آتے. یعنی 71 سالوں میں آٹا جو ہے وہ 35 روپے کلو تک پہنچا، اور صرف پچھلے 2 سالوں میں یہ 35 سے 75 روپے ہو گیا ہے. مجھے بتائیں کہ کہاں 75 سال، کہاں 71 سال، اور کہاں صرف یہ 2 سال. اور آج مجھے بتائیں کہ کس طرح سے غریب گزارا کرتا ہے. ایک مزدور یا بے روزگار ایک وقت میں 2 روٹیاں بھی کھائے تو مہینے کے 1200 روپے کہاں سے لائے؟ اور جس کے گھر میں 6 لوگ ہوں کھانے والے، وہ 7000 روپے صرف روٹی کے لیے، صرف روٹی کے لیے کہاں سے لے کر آئے گا؟ جبکہ دالیں اور سبزیاں بھی اس قدر مہنگی ہو گئی ہیں کہ وہ پہنچ سے بھی باہر ہو گئی ہیں. جب بچوں کی اسکول فیس ادا کرنے کا وقت آتا ہے، یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ، بہت سارے بچوں کے باپ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، تو جب اپنے بچوں کی اسکول فیس ادا کرنے کا وقت آتا ہے تو باپ کو سمجھ نہیں آتی کہ بچوں کی تعلیم جاری رکھے یا ان کے منہ میں نوالا ڈالے، ان کے منہ میں کھانا ڈالے. اس حکومت نے غریب عوام کو جیتے جی مار دیا ہے. نہ جانے کس منہ سے یہ لوگ میڈیا پر آتے ہیں، بے شرمی کے ساتھ ادھر ادھر کی کہانیاں سنا کر چلے جاتے ہیں. آپ روز یہ تماشا دیکھتے ہیں ٹیلی ویژنوں کے اوپر. بھائی آپ کو گجرانوالہ کے میرے بھائیوں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے، میں آپ سے پوچھتا ہوں، ان تمام مصیبتوں کا ذمہ دار کون ہے؟ اس ساری تباہی کا میں کس کے ساتھ الزام دوں؟ گجرانوالوں کے میرے بھائیوں ساتھیوں، اس بربادی پر عوام کس کا گریبان پکڑیں؟ عمران نیازی کا یا پھر اس کے لانے والوں کا؟ اس کا جواب
آپ بھی سوچ سمجھ کر دیں، عمران نیازی کا یا پھر اس کے لانے والوں کا گریبان پکڑے؟ کس کا گریبان پکڑے؟ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں؟ آپ بتائیں گجرانوالہ کے بھائیوں اور بہنوں، اصل قصوروار کون ہے؟ آپ کا ووٹ کس نے چوری کیا؟ الیکشنوں میں کس نے دھاندلی کی؟ پولنگ ایجنٹوں کو کس نے نکال باہر کیا؟ جو ووٹ آپ نے ڈالا تھا وہ کسی اور کے ڈبے میں کیسے پہنچ گیا؟ کس نے پہنچایا؟ آپ کے ووٹوں پر دو مہریں کس نے لگائیں؟ اور پھر رات کے اندھیرے میں آر ٹی ایس کس نے بند کیا؟ الیکشنوں کے نتائج کیوں روکے رکھے گئے؟ بتائیں مجھے، آپ کیوں روکے رکھے گئے؟ اس کا جواب چاہیے ہمیں۔ کیوں بین الاقوامی اداروں نے الیکشن کی شفافیت پر انگلیاں اٹھائیں اور ہاری ہوئی پی ٹی آئی کو کس نے جتوایا؟ ووٹ آپ کی ایک مقدس امانت ہے۔ آپ کی اس امانت میں کس نے خیانت کی؟ مجھے پتہ لگنا چاہیے اور آپ کو بھی پتہ لگنا چاہیے۔ یہ ہمارا سوال ہے، اس کا جواب ہم لے کر چھوڑیں گے۔ کس نے سلیکٹڈ حکومت بنوانے کے لیے ہارس ٹریڈنگ کا بازار دوبارہ گرم کیا؟ اور کس نے عوام کے انتخاب کو رد کر کے اپنی مرضی کی حکومت بنائی؟ نالائق اور نااہل عمران نیازی کو کس نے وزیر اعظم بنایا؟ بتائیں کس نے بنایا؟ گجرانوالہ والوں بتاؤ، انگلی کس کی طرف اٹھتی ہے؟ کس کی طرف اٹھتی ہے انگلی؟ بتاؤ، آپ بتائیں گے یا پھر میں بتاؤں؟ اور ڈریں گے نہیں آپ؟ اگر ڈریں گے، جو ڈر گیا وہ مر گیا۔ ڈرنا نہیں ہے، اور گجرانوالہ کے عوام تو ویسے کبھی نہیں ڈرتے۔ گجرانوالہ کے عوام تو بڑے دلیر لوگ ہیں، جرت مند ہیں، شیر ہیں، شیر۔ آج ہم آپ گیدڑ نہیں ہیں، آپ گائے بھینسیں نہیں ہیں، آپ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ جدھر کوئی ہانکے گا آپ ہانکے جائیں گے، جدھر کوئی چلائے گا آپ چلتے جائیں گے۔ آپ باضمیر لوگ ہیں، باضمیر۔ آپ اپنا ضمیر کبھی نہیں بیچیں گے۔ آج کھڑے ہونا ہوگا، آج اٹھنا ہوگا۔ جس نے پاکستان کے ساتھ یا آپ کے ساتھ یہ ظلم کیا ہے، اس کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے آپ کو کھڑا ہونا ہوگا۔ اور اس کا آغاز گجرانوالہ کے عوام آج کریں گے انشاءاللہ، اور یہ لہر پورے پاکستان میں پھیلے گی۔ بولو گجرانوالہ والوں، آپ اس کا آغاز یہاں سے کرو گے آج؟ ذرا زور سے بتاؤ کہ آواز ٹی وی کی ذرا کم آ رہی ہے۔ آپ مجھے بتائیں، پچھلے 73 سال سے متواتر ملک کے حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ ہمارے دور میں حالات اچھے ہو رہے تھے، لیکن اسے بھی برباد کر کے رکھ دیا گیا۔ یاد کرو آج سے 3 سال پہلے کتنا اچھا دور تھا، اس کو ختم کر دیا گیا۔ اس سیاسی عدم استحکام نے معیشت کو سنبھلنے نہیں دیا اور عوام کی کمر توڑ کر رکھ دی۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیوں پاکستان میں قانون کی حکمرانی نہ آ سکی؟ کیوں عوام انصاف سے محروم ہے؟
कई लोग क्यों इंसाफ हासिल करने की तगोदो करते रहे, दुनिया से रुखसत हो गए, और दूसरी तरफ एक मखसूस तबका, उसकी तरफ कोई आंख उठाकर नहीं देख सकता। क्यों आइन को तोड़ने वाले, क्यों आइन शिकन दंदनाते फिरते हैं, लेकिन उनसे कोई पूछने की जुर्रत नहीं कर सकता। ये दोहरा मेयार ये पाकिस्तान में नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा, और ना हम चलने देंगे इसको। गुजरांवाला के अवाम इस बात का अहद करो नवाज शरीफ के साथ। आपका जो जज्बा है वो मुझ तक सही तरह से आपकी आवाज नहीं पहुंच रही। मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही? बताओ, हाथ खड़ा करके बताओ, पहुंच रही है आवाज? आपकी आवाज मुझ तक नहीं पहुंच रही, लेकिन अगर मेरी भी पहुंच रही है तो ठीक है, अच्छी बात है। मुझे बताओ कि यहां पे एक डिक्टेटर को आइन शिकनी पर सजा मिली, लेकिन उस अदालत को भी उड़ा दिया गया हवा में, और दूसरी तरफ आपके मुंतखब नुमाइंदों से हमेशा बुरा सलूक किया जाता है। क्यों आपके मुंतखब वज़ीर आज़म के साथ तज़यीक़ आमेज़ सलूक किया जाता है? क्यों उन्हें काम नहीं करने दिया जाता? क्यों आपके मुंतखब वज़ीर आज़म को अपने 5 साल पूरे नहीं करने दिए जाते? क्यों जगह जगह उनके रास्ते में रोड़े अटकाए जाते हैं? कभी धरना करवाकर रास्ता रोका जाता है, कभी डॉन लीक्स बनाकर, और कभी रिजेक्टेड कहकर वजीर आजम के अहकामात को रद्द कर दिया जाता है। मैं हैरान होता हूं कि जितना वक्त इन आइन तोड़ने वालों ने साजिशों पर जाय किया, उसका आधा वक्त भी अगर दिफा पर सर्फ किया जाता तो मुल्क बहुत सी कबातों से बच जाता। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद पनामा की साजिश होती है। पनामा का कोई और मकसद नहीं था, सिर्फ एक कि मुल्क को कमजोर करना और हुकूमत को गिराना, नवाज शरीफ को निकलवाना, नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई करना। इस सब के बावजूद हमने अल्हम्दुलिल्लाह इन धरनों के बावजूद, इन मुश्किलात के बावजूद, आप गवाह हैं गुजरांवाला वालों, ना सिर्फ हमने काम करके दिखाया, बल्कि दुनिया से भी अल्लाह के फजलो करम से अपना लोहा मनवाया। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सस्ती बिजली बनाकर पाकिस्तान को अंधेरों से निकाला, मुल्क में अमन कायम किया, दहशतगर्दी खत्म की, कारोबार चलना शुरू हो गया, और गुर्बत और बेरोजगारी खत्म होना शुरू हो गई। अस्पताल, स्कूल और यूनिवर्सिटियां बन रही थी, मोटरवेज और हाईवेज बन रहे थे। आज बलोचिस्तान से, सिंध से, केपीके से, पंजाब से, और वहां से भी, चित्राल से भी लोग आए हैं, इस जलसे में आए हैं, कायदीन आए हैं, और हमारे कायदीन के साथ उनके वर्कर्स भी आए हैं। पूछें कि माशाल्लाह मोटरवे पेशावर से लेके तो सिंध तक पहुंच गई है, उधर बलूचिस्तान में हाईवेज पे तामीर हो रही है, वहां पे जो टनल हमारी चित्राल वाली जो है लवारी टनल, वो बन गई है, हजारा मोटरवे बन गई है। ये सब काम अल्लाह के फजलो करम से हमने अपने ये 3-4 सालों में किए। बिजली के इतने बड़े बड़े कारखाने लगा दिए, ये सारा काम किया, और अल्लाह के फजलो करम से आज हमें उसकी खुशी है। अगर पाकिस्तान को उसी तरह चलने दिया जाता, आज
पाकिस्तान तरक्की का एक मरकज बन चुका होता इस खित्ते में, पाकिस्तान की तरक्की को दुनिया तस्लीम कर रही थी। दुनिया, पाकिस्तानी रुपया दूसरी तमाम करेंसियों में इस खित्ते में मुस्तहकम था। अगले 10 साल में पाकिस्तान का शुमार दुनिया की 20 बड़ी इकोनॉमीज में होने की पेशगोई की जा रही थी, और खुद बैन अवी इदारे भी ये कह रहे थे। वर्ल्ड बैंक और IMF भी पाकिस्तान की तरक्की को तस्लीम कर रहे थे। ये कि ये तरक्की अफसोस दर अफसोस, ये तरक्की अवाम का मैंडेट चोरी करने वालों को रास नहीं आई। उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ कि नवाज शरीफ अपने मिशन में कामयाब हो जाए और वोट को इज्जत मिल जाए। नवाज शरीफ अकेला नहीं था, हमारे PDM के लीडर्स भी बहुत सारे नवाज शरीफ के साथ थे, उस हुकूमत में उनका भी हिस्सा था। वो आज स्टेज पर बैठे हुए हैं, तो उनको ये रास नहीं आया कि इनकी हुकूमत कामयाब हो जाए और वोट को इज्जत मिले। आपने 2-2.5 साल इन लोगों को भुगता है। आज आपको मालूम हो चुका है गुजरांवाला के मेरे दोस्तों कि वोट को इज्जत दो की क्या अहमियत है। वोट को इज्जत दो किसको कहते हैं? आज आपको इसका एहसास हो रहा है या नहीं हो रहा? मुझे आवाज देकर बताओ। हमें ये गद्दार करार देते हैं। हमें ये गद्दार करार देते हैं। ये कोई नई बात नहीं है, गुजरांवाला को परेशान ना होना, ये कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान के बनने से लेकर आज तक डिक्टेटरों ने सियासतदानों को इन्हीं तमगों से नवाजा है। कभी मादरे मिल्लत फातिमा जना को गद्दार करार दिया गया, कभी हुसैन शहीद सोहरवर्दी को गद्दार ठहराया गया, कभी बाचा खान और मौलवी फजल हक मुल्क दुश्मन करार पाए, कभी मरी, कभी मैंगल और कभी बजंजो गद्दार बने। और जब ये इल्जाम मशरकी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान पर लगाया गया, तो उसके नतीजे में मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। और आपने देखा अपनी आंखों से कि ढाका में जनरल नियाजी ने दुनिया की तारीख में पहली बार खुलेआम इंतहाई जिल्लत आमेज इस तरीके से हथियार डाले। लेकिन गद्दार कौन है? सियासतदान। गद्दार कौन है? नवाज शरीफ। गद्दार कौन है? मोहतरमा बेनजीर भुट्टो। गद्दार कौन है? वली खान। गद्दार कौन है? अकबर बुगटी या फिर महमूद खान अचकजई, जो हमेशा दस्तूर और आइन की बात करता है। और कौन गद्दार है? ये सब लोग जो स्टेज पर बैठे हुए हैं, सब कायदीन, सब गद्दार है, क्योंकि ये आइन और कानून की बात करते हैं। और मुहिब्बे वतन कौन है? मुहिब्बे वतन कौन है? जिन्होंने आइन को तोड़ा, जिन्होंने आइन को रोंद डाला, जिन्होंने मुल्क को 2 टुकड़े कर दिया। ये सब मुहिब्बे वतन है। मेरे गुजरांवाले के भाइयों और बहनों, तारीख और हकायक बड़े तल्ख हैं, लेकिन पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है। हम अमन चाहते हैं, लेकिन खुददारी के साथ
बराबरी के साथ, इज्जत नफ्स के साथ और मुल्क के अंदर भी इज्जत नफ्स के साथ रहना चाहते हैं। हम ज़मीर के खिलाफ काम करने वाले लोग नहीं हैं, बाज़मीर लोग हैं, बेज़मीर लोग नहीं हैं हम। और फिर मुल्क से बाहर भी, इसलिए जब भारत ने 5 एटमी धमाके किए तो हमने उसका जवाब 6 एटमी धमाकों से दिया। लेकिन जब उन्होंने अमन की बात की तो हमने हमेशा मुस्बत जवाब दिया। हमारे दौर में भारत के वजीर आजम पाकिस्तान आए, आपने अपनी आंखों से देखा, और वजीर आजम वाजपेयी मीनारे पाकिस्तान गए और वहां जाकर अपने हाथ से पाकिस्तान के बारे में इंतहाई उम्दा अल्फाज तहरीर किए। कोई जाके विजिटर्स बुक को जाके पढ़े, उस इबारत को पढ़े और फिर बताए कि क्या वो पाकिस्तान बेहतर था या आज का पाकिस्तान। नवाज शरीफ आपके वोट को इज्जत दिलाकर रहेगा इंशाअल्लाह। पीडीएम तुमसे वोट को इज्जत दिलाकर रहेगी इंशाअल्लाह। गुजरांवाला वालों, मौलाना फजल रहमान वोट को इज्जत दिलाकर रहेगा। बिलावल जरदारी भुट्टो वोट को इज्जत दिलाकर रहेगा। महमूद खान अजगसई वोट को इज्जत दिलाकर रहेगा। साजिद मीर, डॉक्टर मालिक, जहां से जमालदीनी वोट को इज्जत दिलाकर रहेंगे। मियां इफ्तिखार, अवैस दुरानी, अहमद नवाज जदून, मरियम नवाज शरीफ, शाहिद खकान अब्बासी वोट को इज्जत दिलाकर रहेंगे। और गुजरांवाला वालों, आप भी वोट को इज्जत दिलाकर रहेंगे। क्या गुजरांवाला वाले इस जदोजहद में मेरा साथ दोगे? पीडीएम का साथ दोगे? क्या पाकिस्तान हमारा साथ देगा? ये वादा है आपका, गुजरांवाला वालों को वादा है आपका। नवाज शरीफ के साथ वादा कर रहे हो, दोनों हाथ खड़ा करके वादा करो, क्या साथ दोगे? पाकिस्तान जिंदाबाद।